अस्सलामु अलैकुम। वेलकम टू कलमदान। नॉवल हिसारे दिल। राइटर दुनिया जमील। डीजे। किस्त नंबर 1। मुझे डर है इस बात का, राज खुल ना जाए मेरी ज़ात का। जिस बुत को तराशा मैंने, ढेर हो ना जाए खाक का। हूँ आम सी लड़की मगर गरूर है अपनी ज़ात का। टूट सकती हूँ जब फिर झुकने का सवाल क्या। एक किले में खुद को बंद किया, पहरा लगा कर आग का। हाय दुआ, ये ड्रेस कब बनाया तुमने? कितना हसीन लग रहा है। रिमशा ने बहुत हैरत से पूछा। मामा ने बनाया है, मुझे तो कल ही दिखाया है, दुआ ने सादगी से बताया। ओ वाह यार, यू आर सो लकी। तुम्हें खाला जैसी मामा मिली है। कितना ख्याल रखती हैं वो तुम्हारा। एक हमारी अम्मी है, जब कपड़े बनाने की बात करो महंगाई का रोना और अब्बा की इनकम पर वो शोर डालती है, मुझे तो जान छुड़वाना मुश्किल हो जाता है। रिमशा के लहजे की हसरत ने दुआ जैसी हसास दिल को उदास कर दिया था। अब उसे अपने इस सूट की कोई खुशी नहीं थी। तुम्हें कहीं जाना हो तो ये ले लेना, मैं तो वैसे भी कहीं जाती नहीं, दुआ ने उसका दिल बढ़ाया। हाय सच, लेकिन यार ये मेरे नहीं हैगा, स्मार्ट फिटिंग में है, रिमशा ने उदासी से कहा। वो थोड़ी बल्कि थी। बड़ी हसरत भरी निगाहों से ड्रेस को देखा, फिर अचानक बोली, दुआ अगर मैं इसे अपने साइज का कर लूँ? हाँ ठीक है, तुम इसे अपने साइज का कर लो, और ये मेरी तरफ से तुम रखो, मेरा तो कहीं आना जाना ही नहीं होता। दुआ थैंक यू सो मच, तुम मेरी सबसे अच्छी दोस्त हो यार, इस सूट पर मेरा दिल आ गया था। दुआ ने रिमशा को गले लगाया और फिर जल्दी से सूट लेकर वहाँ से अपने घर चली गई। रिमशा दुआ के सामने वाले फ्लैट में ही रहती थी। बचपन से दोनों बहुत अच्छी दोस्तें थीं और फिर स्कूल कॉलेज में भी साथ ही गईं हमेशा, और अब दोनों इंटर के इम्तिहानात से फारिग हुई थी और अब रिजल्ट का इंतज़ार था। दुआ ने मम्मा को देखा जो अब किचन से आकर लाउंज में बैठी थी। वो बहुत निढाल सी लग रही थी, काफ़ी रोज़ से उनकी तबीयत ठीक नहीं थी। आप खफा हो मम्मा मुझसे? मम्मा को रिमशा ने इस तरह कहा तो मैं इनकार नहीं कर सकी। दुआ ने शर्मिंदगी से कहा। दुआ बात सिर्फ इस सूट की नहीं है, तुम क्यों नहीं समझती हो? रिमशा तुम्हें इस्तेमाल करती है, वो तुम्हें बेवकूफ़ बनाती है। आखिर उसे वही चीज़ क्यों अच्छी लगती है जो तुम्हारे पास हो? उस दिन आपा ने भी बताया था कि कितनी खुदगर्ज है रिमशा, अपने छोटे बहन भाइयों की चीज़ें भी ले लेती है। वो माँ है उसकी, अपनी बेटी की नेचर अच्छे से जानती है। छोड़े मम्मा, आप खुद ही तो कहती हैं नसीब से ज़्यादा किसी को नहीं मिल सकता। हो सकता है ये उसके ही नसीब का हो तो बस उसे मिल गया। फिर खाला जान और ज़ियाद भाई कितना ख्याल रखते हैं हमारा। अगर रिमशा को मैं कुछ देती भी हूँ तो कोई बात नहीं, वो सादगी से मुस्कुराई। चले बस आप अब रेस्ट करें, मैं नमाज़ पढ़कर रोटी पकाती हूँ और किचन भी साफ़ कर लूँगी। आपने अब नहीं जाना किचन में, और कल डॉक्टर के भी दोबारा चलते हैं, आखिर तबीयत ठीक क्यों नहीं हो रही? मामा की आंखें तेज़ी से भीगी थीं। वो क्या बताती अपने बेटी को इलाज। इनका इलाज अब किसी डॉक्टर के पास था ही नहीं। उन्हें ये सोच ही रहने लगी थी कि इनके बाद की दुआ का क्या होगा। मामा ये बिल किससे पे करवाए हैं? दुआ ने हैरत से कहा। मैं जा रही थी, कंपाउंड में हारिस मिल गया तो। मामा मैंने कहा था आपसे, फिर भी आखिर क्या ज़रूरत है हारिस भाई का एहसान लेने की? बेटा, हारिस ने खुद ही हाथ से ले लिया था, मामा ने सादगी से कहा। दुआ को हारिस का एहसान लेना अच्छा नहीं लगता था। दारुल खलील क्लिफ्टन के पोश इलाके में एक पुरानी तर्ज का बना बंगला, जिसे अक्सर लोग भूत बंगला भी कहते थे, जिस पर एक जिन काबिज था, वहाँ सुबह का समा है और दारुल खलील का वो जिन किसी CIA ऑफिसर की तरह अपनी टीम के साथ खलीलुर रहमान के कमरे पे छापा मारने आया था। हाय पा, क्या हाल है? उठकर बैठ जाएं जल्दी, और रहीम और रब नवाज एक एक कोने की तलाशी लो। मैं पा का फास्टिंग टेस्ट करता हूँ। वो बहुत संजीदा था। मैं ठीक हूँ, पर ये तुम सुबह सुबह अपनी डॉक्टर दिखाने क्यों आ गए हो? वो उनका शुगर और ब्लड प्रेशर चेक कर रहा था और बहुत गुस्से में भी लग रहा था। माथे पर रहने वाले बलों में 1-2 और बल का इजाफा हो गया था। रहीम, रब नवाज, वो बुक रैक में भी चेक करना। जी सर जी, दोनों ने एक आवाज़ होकर कहा। मदर बेड पर बैठे शख्स का माथा ठनका था। इनको क्यों लाए हो, और ये क्या कर रहे हो तुम दोनों? निकलो मेरे कमरे से। और पोते, तुम्हें क्या आज ऑफिस नहीं जाना जो अपनी डॉक्टरी का जौहर दिखाने आ गए हो? और ये तुम रात फिर देर से घर आए थे। अगर ऐसे ही आवारागर्दी करनी है तो अपने बाप के घर जाओ। मैं जवान लड़के की कोई जिम्मेदारी नहीं ले सकता। कल को तुम कुछ उल्टा सीधा कर बैठे तो तुम्हारे बाप ने तो मुझे भी बातें सुनानी है। और ये दोनों मेरे कमरे की तलाशी क्यों ले रहे हैं? वो घबराकर अब उल्टा सीधा बोल रहे थे। अलमारियों और दरवाजों में से छुपाया गया सामान टेबल पर जमा हो रहा था। वो इन्हें घूर रहा था।
ٹھیک ہے، آپ دونوں ابھی جائیں اور رحیم آج سے یہ آپ کی ذمہ داری ہے، روز اس روم کی صفائی آپ کریں گے اور اپنی غیر مشروط وفاداری کا پہلے مجھے حلف دیں گے۔ رحیم کے تو دانت ہی بند نہیں ہو رہے تھے، آخر یہ اس کی ہی مخبری تھی۔ سر، دنیا کی کوئی طاقت میری وفاداری نہیں خرید سکتی۔ بیڈ پر لیٹے ہوئے شخص نے کھا جانے والی نظر سے گھورا تھا۔ وہ دونوں تیزی سے باہر نکلے۔ جب اس نے آواز لگائی، سلام سے کہیں میرا اور پاک کا بریک فاسٹ یہاں ہی لے آئے۔ جی، تو اب آتے ہیں سب سے پہلے آپ کے سوالوں کی طرف۔ کیا تھا پہلا سوال؟ آفس نہیں جانا کیا؟ یاد دلایا۔ جی نہیں، اس سے بھی پہلے آپ نے سوال کیا میں اپنی ڈاکٹر کیوں دکھا رہا ہوں؟ تو سنا ہے کل آپ کو چکر آیا اور آپ گر گئے۔ وہ تو سلام قریب تھا، بچت ہو گئی، ورنہ اس عمر میں ٹوٹی ہڈیاں ٹھیک نہیں ہوتی۔ اور آپ کے بیٹے بیٹی تو آنے سے رہے آپ کی خدمت کے لیے، تو مجھے ہی پھر مجبوراً آپ کی خدمت کرنی پڑے گی۔ اس لیے سوچا مہینے بھر آپ کے سرہانے بیٹھنے کی بجائے آج ہی تھوڑا ٹائم دے دوں، اور دیکھ لیں شوگر کتنی ہائی ہے اور بلڈ پریشر بھی۔ آپ یہ سب کھا رہے ہیں؟ یہ سامان میرا نہیں ہے، خانی آئی تھی لاسٹ منتھ، وہ رکھ کر بھول گئی ہے۔ پھر معاذ اور ساتھ بھی رکے تھے 2 دن، اور ہاں محب بھی تھا، پرسوں آیا تھا، ہو سکتا ہے اس کا ہو، مجھے نہیں پتا۔ یہ چاکلیٹ، بسکٹ اور ڈرائی فروٹس میرے کیبنٹس میں کیسے آئے؟ بڑی حسرت سے ٹیبل پر پڑی چیزیں دیکھی۔ سلام ناشتہ لے آیا تھا۔ مقیت نے چائے بنانے کا آرڈر دیا۔ سلام نے دونوں کے چہرے دیکھے اور بیٹھ کر چائے بنانے لگا۔ سلام، کتنی سیلری ہے تمہاری؟ انویسٹیگیشن شروع ہوئی۔ مقیت بابا، آپ بھی تو دیتے ہیں، ویسے سیانے کہتے ہیں مرد سے اس کی تنخواہ اور عورت سے اس کی عمر نہیں پوچھتے، وہ بھی اپنے نام کا ایک ہی تھا۔ ہاں، پر اس بار میں نے سوچا ہے آپ کی سیلری میں 5000۔ ڈرامائی وقفہ آیا تھا، مگر سلام تو چھلانگ لگا کر کھڑا ہو گیا۔ سر، بہت بہت شکریہ، مجھے کم کر دوں کیونکہ آپ کے پاس ہر منتھ 5000 خوش ہو کر دے ہی دیتے ہیں۔ قسم سے سر، صرف 2000 دیے تھے اور میں نے منع بھی کیا تھا، پر صاحب نے دھمکی دی تھی نوکری سے نکال دیں گے۔ بڑے صاحب کے گھورنے کو بھی خاطر میں نہیں لایا تھا سلام، کیونکہ سامنے چنگیز خان بیٹھا تھا۔ دارالقلیل کے جن کے علاوہ ان موصوف کو چنگیز خان بھی کہا جاتا تھا۔ اس نے بہت شرمندہ کرنے والی نظروں سے پاک کو دیکھا۔ بات سنیں میری، اگر آپ کو خودکشی کا اتنا ہی شوق ہے تو ایک لیٹر لکھ کر تکیے کے نیچے رکھ دیں، تاکہ آپ کے بیٹے بیٹیاں مجھے سوال نہیں کریں، اور ایک وصیت بنا دیں جس میں آپ یہ گھر میرے نام کر دیں، ورنہ تمہارے نام تو ہرگز نہیں کرنے والا۔ میرے بچوں کا داخلہ بند کر دو گے، اس سے تو بہتر ہے میں سلام کے نام کر دوں۔ سلام کے دانت نکلے تھے۔ خیر، اس بات پر ہم بعد میں بحث کریں گے، اب میں آفس جا رہا ہوں۔ آج آپ سوچ لو کہ میں کل ڈاکٹر کا اپوائنٹمنٹ لوں یا وکیل صاحب کو بلا لوں۔ وہ چائے کا آخری گھونٹ پی کر کھڑا ہوا۔ مرے میرے دشمن، اور تم بھول جاؤ، یہ گھر میں تمہارے نام کروں گا۔ بتایا تو ہے اسلام کے نام کر سکتا ہوں، پر تمہیں نہیں دوں گا، غصے سے کہا۔ بھائی، پھر تو اب کل وکیل صاحب کو ہی بلا لو، سلام نے خوش ہوتے ہوئے کہا۔ مگر بڑے صاحب کی ایک کتاب اڑتی ہوئی آئی تھی جو سلام نے کیچ کی اور باہر کو دوڑ لگائی۔ اچھا، میرے دوسرے سوال کا جواب تو دو، رات کو پھر دیر سے آئے تھے؟ گور کر دیکھا۔ جی نہیں، میں صبح جلدی گھر آیا تھا، آنکھ مار کر جواب دیا۔ وہ ہنستا ہوا روم سے باہر جا رہا تھا اور پاؤں اس کی پیٹھ کو دیکھ کر مسکرائے تھے۔ مقیت الرحمان صاحب، تمہارے باپ کا بھی باپ ہوں، جانتا ہوں کس طرح اس جن کو قابو کرنا ہے، کیسے اس کو اپنے پاس بلانا ہے۔ لاکھ منہ سے کہو تمہیں مجھ سے محبت نہیں ہے، پر جانتا ہوں اس جن کی جان مجھ بوڑھے میں ہے۔ وہ اب ہنس رہے تھے۔ مقیت الرحمان ان کا سب سے بڑا پوتا تھا۔ وہ 25 سال کا ایک بہت ہینڈسم سمارٹ جوان تھا۔ خلیل الرحمان کے 2 بیٹے اور 2 بیٹیاں تھیں۔ سب اپنی زندگیوں میں خوش اور مگن کامیاب زندگی گزار رہے تھے۔ انہوں نے اپنی ساری اولادوں کو جائیداد میں سے حصہ دے دیا تھا اور اب ریٹائرمنٹ کی زندگی گزار رہے تھے۔ بس ان کے پاس صرف یہ گھر تھا۔ دونوں بیٹے بزنس کر رہے تھے، بیٹی بھی اپنی زندگی میں مگن تھی، کسی کو ان کا خیال ہی نہیں تھا۔ بس ایک مقیت الرحمان ہی تھا، ان کے بڑے بیٹے مجیب الرحمان کا بیٹا، جو بچپن سے ہی ان کے پاس رہتا تھا، کیونکہ مجیب الرحمان نے اپنی پہلی بیوی کو چھوڑ دیا تھا اور دوسری شادی کر لی تھی۔ مقیت کے اپنے ڈیڈ اور ان کی وائف سے نہیں بنتی تھی، اس لیے سب کچھ چھوڑ کر خلیل الرحمان کے پاس آ گیا تھا، مگر بزنس اپنے ڈیڈ کا ہی سنبھالا ہوا تھا۔ اور مجیب الرحمان کا تو کہنا تھا ان کے بزنس قبضے میں کر لیا ہے اس نے، اور وہ صرف یہاں انہیں تنگ کرنے اور نظر رکھنے کے لیے آیا ہے۔ ڈیڈ کے بزنس کے ساتھ ہی مقیت نے اپنا الگ بزنس بھی شروع کر دیا تھا، جس پر اس کا اپنے ڈیڈ سے ہر روز ہی جھگڑا ہوتا تھا۔ جاری ہے۔ Must like the videos and subscribe my channel and don't forget to press the bell icon.